बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी रियाज़ इन उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं एक नहायत ही अहम मौजू को आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जो इस मुल्क में आजकल बहुत सर उठा रहा है। ये एक फितना है जो अंग्रेज ने इस बरे-सगीर पाक हिंद में पैदा किया, तो जिसकी इब्तिदा कादियान से हुई, जिसको पाकिस्तान पीनल कोड में इनको पाकिस्तान में काफिर कहा गया। और जो काफिर है आजकल ये बहुत ज्यादा सर उठा रहे हैं और नाज़रीन इनकी अकायद, इन पर जो पाबंदियां लगी हुई हैं, इन पर मैंने एक वीडियो बनाई थी, 2 वीडियोस मैंने बनाई हुई हैं पाकिस्तान पीनल कोड के 2 सेक्शंस पे 298B और 298C मेरे चैनल में आप चेक कर सकते हैं। इस वीडियो में उनके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा जो एक आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका जो इनके अकायद है उनको आश्कार किया है। तो चलते हैं वो वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूं कि आप सबको ये वीडियो पसंद आएगी। जरा गौर फरमाइएगा, कादियानियों का एक अकीदा है जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ये लिख दिया कि उनका अकीदा क्या है। ये है जो लिखा है। ये बहुत कम लोगों को मालूम है। कादियानियों से आप बात करेंगे, कादियानी कहें, कानों को हाथ लगाएंगे कि हमारा तो ये अकीदा ही नहीं है। लेकिन आपके प्रोग्राम की वसातत से ये मैं अर्ज करता हूं, 35 साल मुझे हो गए हैं इस महाज पे काम करते हुए। माशाअल्लाह। अब मैं जो आपको बात बताने लगा हूं, मैं अल्लाह का शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने मेरी बात की तस्दीक की। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें अपने में उनके ये पूरे अकायद लिख दिए। क्या कादियानी कहते हैं, जरा गौर से सुनिएगा, कादियानी कहते हैं इस दुनिया में उनका अकीदा है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से लेकर नीचे तक। अगर किसी ने किताबें नहीं मिर्जा कादियानी की पढ़ी, हमारा कसूर नहीं है। अगर कोई आदमी यहां पे आके वायलेशन करता है ट्रैफिक की, उसका चलान होता है तो वो कहता है जी मैं तो गांव से आया, मुझे नहीं पता। नहीं, अगर आप इग्नोरेंस आया तो चलान होगा। कादियानी का अकीदा यह है जो सुप्रीम कोर्ट ने भी लिखा, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की किताबों में एक गलती का ज़ाला, हकीकतुल वही, अंजाम आतम, ये सब में मौजूद है। उन्होंने कहा 2 मोहम्मद इस दुनिया में आने थे। यह कादियानी अकीदा है। 2 मोहम्मद इस दुनिया में आने और दोनों आ गए। नंबर 1 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का मुकरमा मदीना तैयबा वाले, ठीक। दूसरा मोहम्मद नौजुबिल्लाह मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की शक्ल में वही सीरत, वही सूरत, वही कुरान, वही उनकी बातें लेके दोबारा कादियान में आए। वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं। आप मुझे बताएं, ये मिर्जा कादियानी ने जो कहा कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं, उसका बेटा मिर्जा बशीर अहमद अहमद अपनी किताब कलमातुल फसल में यह लिखता है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नकल किया कि साहब अल्लाह ताला ने वादा किया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हम आपको दोबारा कादियान में नाज़िल करेंगे। अब जब कोई कादियानी कलमा पढ़ता है, अगर कोई कादियानी अजान देता है, उसमें लफ्ज मोहम्मद, वो मोहम्मद से मुराद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लेते हैं इसके मुताबिक। देन क्या होता है, आपकी सुप्रीम कोर्ट ने और जस्टिस खलील और रहमान खान साहब ने हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज हुआ था इसमें, उन्होंने कहा कि अगर कोई कादियानी शारे इस्लामी इस्तेमाल करे, इंशाअल्लाह माशाअल्लाह अपने आप को मुसलमान कहे, कोई ऐसी, उस पे 298C ताजीरात पाकिस्तान, उस पे लगेगी 298C 3 साल कैद। लेकिन अगर कोई कादियानी लफ्ज मोहम्मद इस्तेमाल करता है, कलमा पढ़ता है कादियानी, सुप्रीम कोर्ट कहती है 298C नहीं लगेगी, 298C नहीं लगेगी, 295C लगेगी, जिसकी सजा सजाए मौत है। क्यों? वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे हैं। तो ये कादियानी बहुत सारे अपने घर के बाहर लिखा होता कलमा, उनको वो कहते हैं कि हम मोहम्मद, तो ये तौहीन रसालत है ना, ये तो धोखा देती है ना, धोखा देते हैं। आखिरी बात सुन लीजिए, मेरे पास ये कादियानियों का कुरान है, ये कादियानियों की वेबसाइट पे मौजूद है। अच्छा, इसका 4था एडिशन है। ये है कादियानी को, कादियानी कहते हैं, इस किताब में लिखा है कादी मिर्जा बशीर ने कि 1857 की जंग आजादी में कुरान मजीद अल्लाह ताला ने उठा लिया था, अब दोबारा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पे नाज़िल हुआ है।
اس قرآن کی مرزا بشیر الدین دوسرا خلیفہ، اس نے اپنے سالانہ جلسے میں یہ اعلان کیا کہ ہر قادیانی پہ لازم ہے اس کی تلاوت کریں لفظ تلاوت جی، تلاوت وہی مطلوب جو آپ کی سمجھتے ہیں اس کی ہوتی ہے۔ اس میں کیا لکھا ہے؟ حساس کیوں ہے؟ اب مجھے بتا ہم حساس کیوں ہیں؟ اس میں لکھا ہے کہ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ باہر جائیں، کسی بھی جو ان پڑھ آدمی ہے، مثال کے طور پہ کوئی ریڑی میں فروٹ بیچ رہا ہے، جس کو کچھ نہیں پتا، نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، حج نہیں کرتا، زکات نہیں دیتا، عام مسلمان ہے، آپ اسے پوچھو بیٹا بات سنو، رحمت اللہ العالمین کون ہے؟ وہ کہے گا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، آج کے بعد میں ہوں، انا آتینا کل کوثر اپنے پہ نازل کی، وَرَفْعَانَا لَكَ ذِكْرَكَ وہ ہیں، وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ وہ کہتے ہیں مجھ پہ نازل ہوئی ہے، وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وہ کہتے ہیں۔ کس کا رونا روئیں گے؟ جب قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی کو محمد یہ کیا ہے؟ یہ دیکھیے اس کے بالکل سٹارٹ میں یہ لکھا ہوا ہے وحی مقدس تذکرہ وحی مقدس۔ جب مرزا غلام احمد قادیانی کو محمد رسول اللہ کہہ کے آپ لٹریچر تقسیم کریں گے، آپ مجھے بتائیں اس قادیانی کی جان، یہ سپریم کورٹ نے کہا کہ او سنو تم کیا کر رہے ہو، ایک طرف حدیث ہے، اس میں لکھا، اس میں حدیث ہے کہ ذرا پڑھیے گا حدیث، آپ پڑھیے گا، لا یؤمن حتی اکون احب الیہ من والدہ والناس، یہ حدیث نقل کی سپریم کورٹ کے 5 ججوں نے، نقل کرنے کے بعد کہا کہ ایک مسلمان کا ایمان مکمل ہی نہیں ہوتا، انکمپلیٹ ہے اگر وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ محبت نہیں کرتا، اپنی والدہ سے، والد سے، بیٹی سے، سب سے زیادہ محبت نبی پاس کرے گا۔ دوسری طرف تم مرزا غلام احمد قادیانی کو محمد رسول اللہ کہتے ہو، بتاؤ تمہارے ساتھ وہ کیا حشر کرے گا؟ اگر تمہیں مارے تو پورے ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہو جائے گی، تم کیوں انسان نہیں بنتے؟ پھر انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کا ایک مجلس ہو رہی تھی، مرید آیا قاضی اکبر، ان کا شاعر تھا، نعوذ باللہ میرے منہ میں خار، اس کو حضرت حسان بن ثابت کا درجہ دیتے ہیں کہ وہ آیا، اس نے فریم کرایا ہوا تھا اپنی نظم، وہ روزنامہ الفضل میں شائع ہوئی، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں وہ نظم لکھی ہوئی ہے۔ وہ نظم کیا ہے ذرا سنیے، 2 اشعار سنیے۔ اس پہ مرزا غلام احمد قادیانی کو اپنے مرید کو تھپڑ مارنا چاہیے تھا، اس کو منع کرنا چاہیے تھا، اس کو روکنا چاہیے تھا، بجائے یہ کہنے کے اس نے کہا جزاک اللہ، یہ لے گیا اندر ڈرائنگ روم میں لے جا کے اپنے وہ نمایاں جگہ پہ وہ فریم لگایا۔ سپریم کورٹ نے وہ 2 شعر سنے، کیا شعر ہیں؟ اس نے پوری مجلس میں پڑھے، محمد پھر اتر آئے ہیں، ونس اگین محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں، اور آگے سے بڑھ کر ہیں اپنی شان میں، محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل، یا نعوذ باللہ پہلے انکمپلیٹ ہے، محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل، اشارہ کیا کہ غلام احمد کو دیکھے قادیان میں، یہ اشار موجود ہے، 295 سی لگے گی، یہ ہے دھوکہ دہی کی اس سے بڑی مثال نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے لیے وہی نام استعمال کر لیں۔ یہ جو بات مرزا قادیانی کی بیوی کو ام المومنین، مرزا قادیانی کے دوستوں کو صحابہ کرام، مرزا قادیانی کو صلی اللہ علیہ وسلم، مرزے کی باتوں کو حدیث، مرزے کی کتاب کو قرآن مجید، مرزے کے شہر کو قادیان کو مکہ، ربوہ کو مدینہ۔ آپ مجھے بتائیں ہم کہاں جائیں؟ سب سے پہلے مرزا غلام احمد قادیانی نے مسیح موعود عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا۔ اس میں جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا تھا بڑی دلچسپ آپ کے نالج کے لیے، وہ یہ کہ مرزا غلام احمد قادیانی سے پوچھا گیا کہ صاحب آپ عیسیٰ کس طرح ہیں؟ جس عیسیٰ نے آنا ہے ان کا نام تو عیسیٰ ہے، آپ کا نام مرزا غلام احمد ہے، جنہوں نے آنا ہے وہ بغیر باپ کے خدا کی قدرت سے پیدا ہوئے، آپ کے والد صاحب کا نام غلام مرتضیٰ ہے، جنہوں نے آنا ہے ان کی والدہ کا نام مریم ہے، آپ کی والدہ کا نام چراغ بی بی ہے، تو آپ کی تو نشانی پوری نہیں ہے، تو آپ کس طرح ہیں؟ تو مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی کتاب کشتی نور، جو ان کا روحانی خزائن کا والیوم نمبر 19 ہے، اس کا صفحہ نمبر 51، یہ 51 صفحہ تمام قادیانیوں کے لیے، دنیا کے تمام، مزے کی بات یہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پوری دنیا میں ہم ترجمہ کر رہے ہیں، ہم تبلیغ کر رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم 100 زبانوں میں قرآن مجید سب کچھ کریں، آپ مرزا غلام احمد قادیانی کی کسی بھی کتاب کا انگلش میں ترجمہ نہیں ہے،
भाई आप तो चले गए हैं यूरोप में, वो तो इंग्लिश समझते, आप उनकी किताबों का तर्जुमा क्यों नहीं करते? मैंने ये पेशगोई की थी कि अगर ये कादियानी कश्ती नूह का सिर्फ तर्जुमा करवा दें, छोटी सी किताब है, डॉक्टर अब्दुल सलाम, M.A. मोहम्मद, सर जफरुल्लाह, बड़े बड़े लोग क्यों नहीं तर्जुमा करते? अब सुनिएगा कोटेशन, उसमें क्या, मिर्जा कादियान से पूछा गया साहब आप ईसा किस तरह हैं? इतना मुजहा केस, इतना स्टूपिड जवाब दिया कि आदमी हैरत के समंदर में डूब जाता है। और कादियानी उसको पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, लेकिन ईमान की दौलत से महरूम है। वो कहता है नौज बिल्ला, नौज बिल्ला, नौज बिल्ला, मेरे मुंह में खाक। ईसा किस तरह है? ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी 51 पेज पे कश्ती नूह वॉल्यूम नंबर 90 पे कहता है कि अल्लाह ताला ने मेरे साथ इंटरकोर्स किया, जिसके नतीजे में मैं प्रेग्नेंट हुआ। 10 मंथ मेरी प्रेगनेंसी रही, आफ्टर 10 मंथ मुझे दर्द जे हुई, और आफ्टर 10 मंथ मैं डिलीवरी हुई, मेरे में से मैं निकला, मैं ईसा अलैहिस्सलाम हूं। ये आज भी आप देखने जाके, ये आज भी मोबाइल खोलें, गूगल पे जाएं, उनकी वेबसाइट पे जाएं, ये आज भी किताब मौजूद है। नाज़रीन, मैंने तो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया है, जिन पर मेरी जान कुर्बान, मेरा सब कुछ कुर्बान। तो अब आप लोगों की बारी है, इस फितना को जितना भी हो आश्कार करें। ये काफिर लोग हैं, इनके कुफर का इजहार ये नहीं करते, इनके कुफर के बारे में लोगों को बताएं, इनके क्या कायद है जो ये छुपाते हैं, और पाकिस्तान पीनल कोड में इनके लिए क्या सजा है, इनके अकायद के लिए, ये भी लोगों को बताएं। अब तक के लिए इतना ही, जिंदा रहे तो इंशाल्लाह फिर अगली वीडियोस में मिलेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।